रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। हम अभी तक सूरत बकरा की 182 आयत कर चुके हैं और आप बिलीव करें कि हर प्रोग्राम में मैं ये सोचती हूँ कि ओके ये डिटेल में बताया, नेक्स्ट टाइम मैं थोड़ा फास्ट जाऊँगी, मैं ज़्यादा आयत करवा लूँगी, लेकिन हर दफ़ा इतनी खूबसूरत आयत होती हैं कि उनके बारे में इतना डिटेल ना बताऊँ तो मुझे लगता है कि इंसाफ नहीं हुआ। आज ही के प्रोग्राम में 2 इतनी पावरफुल आयत हैं, इंशाअल्लाह आप बहुत एंजॉय भी करेंगे और अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात को समझते हुए और भी मज़ा आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह कुरान इज़ नॉट, हमें ये लगता था पहले जैसे अब जब हम कुरान नहीं समझते थे कि कुरान बस बरकत के लिए पढ़ रहे हैं, किताब खोल ली उसको पढ़ना शुरू कर दिया। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वो अहकामात दे रहे हैं, जो वो नसीहतें कर रहे हैं जो हमारी माँ हमें नहीं करती है, जो हमारे दोस्त हमें नहीं बता रहे होते, हमारी रेगुलर ज़िंदगी की बातें अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बता रहे होते हैं। यहाँ पे आज जिस मुकाम पे राइट नाउ मैं बात करूँगी वो रोज़ों का मुकाम है, कि ये पहला मुकाम है और मेरा ख्याल है कि पूरे कुरान में ये एक ही मुकाम है जहाँ पे रोज़ों के बारे में अहकामात हैं। इसलिए इसको मिस नहीं कीजिएगा, गौर से सुनिएगा, क्योंकि बहुत सी रोज़े के बारे में काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसके बारे में लोग थोड़े से गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल वो बच्चियां जब वो प्रेग्नेंट होती हैं वो रोज़े नहीं रख सकती, तो वो बाज़ दफ़ा उनको ये ख्याल होता है कि बाद में अगर हम फिदिया दे देते हैं तो हमें रोज़े वापस नहीं रखने पड़ेंगे। या फिर बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो उस वक्त में रमज़ान के महीने में फॉर एग्ज़ाम्पल किसी तरह की एक बीमारी या हो गई या तबीयत ख़राब होगी, उन्होंने रोज़ा नहीं रखा, तो बाद में वो रोज़ा नहीं रखते और वो कहते कि हमने फिदिया दे दिया तो वो रोज़ा पूरा हो गया। तो इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या अहकामात दिए हैं, ये महीना क्यों इतना इम्पॉर्टेंट है, इसकी क्या अहमियत है, ये सारी की सारी इंशाअल्लाह आज के प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कवर करने की। तो आइए देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इसके बारे में क्या हुक्म दे रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, लिखिए अपना नाम। आमनू कौन है? हम है ना। ए लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा फ़र्ज किया गया, अलैकुम तुम पर, अस्सयाम रोज़े। अच्छा यहाँ पे देखिए रोज़े का जो लफ्ज़ है ना सयाम का, ये अरब लोगों में क्या होता था कि जैसे उनकी सवारी यूजुअली तो ऊँट होते थे जो ऊँट को यूज़ करते थे जाने के लिए, सफ़र के लिए, लेकिन जंगों में वो घोड़े इस्तेमाल करते थे और घोड़ों की तरबियत के लिए, क्योंकि जंग में पता नहीं होता कि कैसे हालात हैं, कभी भूखा प्यासा रहना पड़ता है, कभी उनको कितने कितने दिन खाना नहीं मिलता, तो उनकी ट्रेनिंग के लिए वो उनके मुंह पे कपड़ा बांध देते थे और उनको खाना और पानी जो है वो नहीं देते थे उस तरह से जैसे रेगुलर उनको खाना देते हैं, ताकि उनमें वो मजबूत हो जाएं, ताकि अगर उनको पानी नहीं मिले तो वो उसको वो बर्दाश्त कर सके। तो इस लफ्ज़ को इस तरह से यूज़ किया जाता था। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रोज़ों के लिए ये सयाम यूज़ किया है और इसका क्या मीनिंग होगा इंशाअल्लाह हम साथ साथ देखते रहेंगे कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, फ़र्ज़ किया गया तुम पर रोज़ों को, कमा जैसा कि कुतिबा फ़र्ज़ किया गया, अलल्लज़ीना उन लोगों पर, मिन कबलिकुम जो तुमसे पहले थे। तो इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं तुम फिक्र नहीं करो, गम की बात नहीं है कि हम मुसलमान हैं तो हम पे ही रोज़े फ़र्ज़ हैं, तुमसे जो पहले लोग थे उन पर भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। आपको पता है मुसलमान जब इस्लाम से पहले भी लोग रोज़े तो रखते थे और उसमें अय्याम 20 के रोज़े होते थे, जो कि हर महीने के 13, 14, 15 के रोज़े होते हैं, जो अभी भी बहुत से लोग रखते हैं। या फिर वो मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे तो वो रखा करते थे। तो ये जो हुक्म है, ये वाली आयत है, इसमें अभी उन रोज़ों के बारे में बात हो रही है। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच जाओ, अय्यामम मादूदात, ये गिनती के ही तो कुछ दिन है, इसलिए तुम क्यों घबरा रहे हो। फमन काना, पस जो कोई होगा, मिनकुम तुम में से, मरीदन मरीज, औ अला सफरिन या वो होगा सफर में, फ़इद्दतुन तो गिनती पूरी करे, मिन अय्यामिन उखर तो वो बाद के दिन में गिनती पूरी करेगा। जैसे आज भी रोज़ों के महीने का हुक्म है, इसी तरह से ये हुक्म उस ज़माने में भी यही था कि अगर वो ये 13, 14, 15 के रोज़े या मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा नहीं रख सकते हैं तो उसके बाद उस वक़्त नहीं रखते तो वो बाद में रखते हैं। अब ये जो आयत है ना, इसको आप हाईलाइट कीजिए और उसको गौर से सुनिएगा। वअलल्लज़ीना, और उन लोगों पर जो युतीक़ूनहु, जो ताकत रखते हैं, हु की ज़मीर जारी है उसकी तरफ के जो खाना खिलाने की ताकत रखते हैं, फिदियतुन तो फिदिया है, तो आम मिस्कीन, एक मस्कीन को खाना खिलाने का।
यहाँ पे ये रुखसत थी उस वक़्त कि अगर वो रोज़ा नहीं रख सकते हैं तो बेहतर है कि वो रख ले, लेकिन अगर वो नहीं रखते तो किसी भी मस्कीन को, अगर वो इसकी युतीक ना हो कि अगर वो उसकी ताकत रखते हैं तो वो एक मस्कीन को खाना खिला दें, ठीक है। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं फमन ततव्वा खैरुन, बस जो कोई खुशी से करेगा ऐसा फहुवा खैरुल लहू, तो वो उसके लिए बेहतर है। वअन, और ये कि तसूमू, तुम सब रोज़े रखो, खैरुन, बेहतर है, लकुम, तुम्हारे लिए, कि अगर तुम फिदिया दे देते हो तो वो भी बेहतर है, और अगर तुम उससे रोज़ा रख लेते हो तो तुम्हारे लिए और भी बेहतर है। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम ये जानते हो। ये वाला हुक्म आपको अच्छे से समझ आ गई है कि ये वो वाला हुक्म था जिसमें अय्याम 20 के रोज़े रखते थे कि अगर वो नहीं रखते तो आप फिदिया दे दो, आपको कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अगर आप रोज़े रख लेते हो तो आपका सवाब है। अब ये आयत का ये वाला हुक्म उठ गया, इसको मनसूख आयात भी कहते हैं कि इसको पढ़ा जाता है लेकिन इस पे अमल नहीं किया जाता। अब उसके बाद जब ये आयत आ गई, आयत नंबर 185, तो रमज़ान के महीने की जो आयत है, जो अब हम रोज़े रखते हैं, उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या अहकामात दिए हैं। जैसे बिल्कुल आप ये देखिए कि शुरू में शराब के बारे में हुक्म जब आया था तो एकदम से हुक्म नहीं आ गया था, 3 डिफरेंट तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहले एक तरह से बताया, फिर आहिस्ता दूसरी तरह, फिर तीसरी दफ़ा पक्का मना कर दिया। पर्दे का हुक्म भी इसी तरह से एक दफ़ा आया, फिर दूसरी दफ़ा या तीसरी दफ़ा बता दिया कि अब मुसलमान जो औरतें घर से निकलेंगी तो इस तरह से निकलेंगी। इसी तरह से रमज़ान के बारे में भी आप देखिए कि किस तरह से ग्रेजुअली अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को बता रहे हैं कि शहरु रमज़ान, रमज़ान का महीना, अल्लज़ी, वो जो उनज़िला, नाजिल किया गया, फ़ीहिल कुरआन, इसमें कुरआन नाजिल किया गया, हुदल लिन्नास, जो कि लोगों के लिए हदायत का बाइस है। अब देखिए कि कुरान शहरु रमज़ान, रमज़ान के महीने की बरकत और फजीलत क्यों बताई गई कि इसमें कुरान नाजिल हुआ। कुरान की फजीलत है बेसिकली कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जितने सहीफ़े उतरे हैं, जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे तौरा होती थी, मूसा अलैहिस्सलाम पे, फिर ज़बूर थी, फिर इंजील थी, जितने सहीफ़े उतरे थे वो सारे रमज़ान के महीने में उतरे थे। इसी तरह से कुरान भी आसमान दुनिया पे जब पूरे का पूरा नाजिल हुआ था और फिर वक्त के साथ साथ वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल होता रहा। तो उनज़िला फ़ील कुरान, और फिर कुरान की अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि कुरान क्या है, हुदल लिन्नास, वो लोगों के लिए हदायत का बाइस है, व बय्यिनातिन, और इसमें रोशन दलाइल हैं, मिनल हुदा, हदायत के, वल फुरकान, और हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने की बातें हैं इसके अंदर। देखिए कुरान को अगर नहीं, अब हमारी ज़िंदगी में कुरान खुल गया ना, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बारे में आपको मैं बड़ी खूबसूरत एक हदीस सुनाती हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असहाबे सुफ़ा के बारे में मैंने आपको बताया था कि जब सहाबा जो है वो मदीना में तशरीफ़ लाए और हिजरत की थी उन्होंने, तो सबसे पहली जो मस्जिद बनी थी मदीना में, वहाँ पे जो सबसे पहला हॉस्टल था जहाँ पे कुरान की तालीम दी जाती थी, वो वहाँ पे सहाबे सुफ़ा उनको कहते रहा करते थे। वो सारा वो कुरान की तालीम लेते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और फिर हदीस को वो लिखते थे। और अबू हुरैरा के बारे में आपको पता है कि वो किस तरह से हरीस होते थे, एक लम्हा भी वो ज़ाया नहीं करते थे ताकि उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के बारे में वो लिख सके और बयान कर सके। तो एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो सारे सहाबा बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा कि तुम में से कौन है जो ये चाहता है कि वो बदखान वो जगह है जो मदीना के बाज़ार की जगह है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन है जो अकीकन बदखान में जाए और वहाँ से हर रोज़ जाके 2 ऊंची कोहान वाली ऊँटनियाँ उनको फ्री में ले आते हैं। कोई लड़ाई नहीं होती, कोई किसी को से ऐसा नहीं कि चोरी करके लाते, बस वो जाते और उनको फ्री में 2 ऊँटनियाँ मिल जाती हैं। अब देखिए उस ज़माने की ऊँटनियों की कीमत, वो बिल्कुल आज जैसे आप मर्सिडीज़ समझ लें या बेंटली समझ लें या इस तरह की गाड़ियाँ जो महंगी होती हैं, किसको नहीं चाहिए होगी। तो सहाबा बड़े खुश हैं, उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किसको, उन्होंने कहा कि जाए और वो फ्री में वो ले आए। और कौन ऐसा साहब है जिसको चाहिए, उन्होंने कहा कौन ऐसे है जिसको नहीं चाहिए होगा। तो आपने कहा कि फिर मस्जिद में जाओ और जाके कोई भी 2 आयात कुरान पाक की जो तलावत करता है और दूसरों को सिखाता है, उसका अजर इससे भी ज़्यादा है कि उसको 2 ऊँटनियाँ मिल जाएं। जो 3 सिखाएगा उसको 3 ऊँटनियाँ, जो 4 सिखाएगा उसको 4 ऊँटनियाँ, और जिसका जितना फिर ज़र्फ होगा वो उतना उसको लेगा और उसको उतना ज़्यादा सवाब मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये मस्जिद में जाने की रग़बत दिलाने की बात थी।
देखिए जुम्मे के दिन हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही बताया कि जो इंसान, जो आदमी बग़ैर उज़र के 3 जुमे छोड़ देगा वो इस्लाम से खारिज हो जाता है। ये बहुत बड़ी बात है। हमारे बच्चे कई दफ़ा घरों में पड़े रहते हैं और हम उनको पूछते भी नहीं हैं, हम उनको कहते भी नहीं हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अक्सर लोग जाते हैं, लेकिन सिर्फ ये बताने की बात है कि कितनी इम्पॉर्टेंट बात है। और मस्जिदों से ताल्लुक़ रखना चाहिए, मस्जिदों में जाना चाहिए, ताकि हमें वो अल्लाह के शार अल्लाह हैं जो हमने पढ़ा था ना, अल्लाह की निशानियाँ, ये उनमें से एक हैं। और मस्जिद में जाके सिर्फ 2 अगर आयात पढ़ते हैं तो अजर देखिए किस तरह का अल्लाह सुब्हाना तआला दे रहे हैं। और कुरान जब तक नहीं खुलता ज़िंदगी में, उससे पहले हमें सारे ही लगता है कि वो भी गलत, वो भी गलत, वो भी गलत। जब कुरान खुलता है तो लगता है कि यहीं सारी गलतियाँ हैं। फिर इंसान का अपना नफ्स उसको लगता है कि या रब्बुल आलमीन मैंने कैसा वक्त गुजारा है। फिर उस बात का एहसास होता है कि अल्लाह सुब्हाना तआला के सामने जब खड़े होंगे तो इस वक्त का हिसाब क्या देंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना तआला ने तो कोई बात नहीं छुपाई है। बय्यना आयात है, व बय्यना तो रोशन दलाइल है उसके अंदर। अल्लाह सुब्हाना तआला सूरत अल इमरान के शुरू में कहते हैं कि कुरान में बय्यना आयात हैं और उसमें मुहकम आयात हैं, और उसमें कुछ आयात ऐसी हैं जो शुबे वाली हैं, मुश्तबह आयात हैं, और उसमें वही कजी तलाश करते हैं जिनके दिलों में कजी है, और उसकी असल तलाश करने की कोशिश करते हैं, जबकि असल अल्लाह सुब्हाना तआला को पता है। अब वो ऐसी आयात हैं कि अगर उनकी रेगुलर ज़िंदगी में अमल करने में उसका कोई हाथ नहीं है। वो ऐसी आयात है जो गायब से जिनका ताल्लुक है, अगर आपको ना भी पता चले तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन लोगों ने उसमें ढूंढना होता है। आज ही मस्जिद में जब मैं जुम्मे के बाद निकल रही थी तो मुझे मिली औरत, और उन्होंने कहा कि आयशा, आई हैव अ क्वेश्चन, कि मुझे किसी ने ये पूछा कि कुरान में ला इलाहा इल्लल्लाह का तो जिक्र है, मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं लिखा हुआ, ये हमने खुद ऐड किया हुआ है। तो मैं इतना हैरान होती हूँ। देखो ये हम मुसलमान हैं, हमारे पास एजुकेशन का ये हाल है कि वो पढ़ी लिखी, बहुत पढ़ी लिखी औरत हैं, और मतलब वो ऐसे क्वेश्चन पूछ रही थी। तो मैंने उनको कहा देखिए ला इलाहा इल्लल्लाह एक अपनी जगह पे अल्लाह सुब्हाना तआला ने बयान किया। इसका मतलब क्या है कि नहीं है कोई माबूद सवाए अल्लाह सुब्हाना तआला के। जब हम इस्लाम के फोल्ड में आते हैं, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग इस्लाम में आते थे तो क्या अहद करते थे? ये अहद है ना कलमा, कि मैं अहद करता हूँ कि अल्लाह सुब्हाना तआला के सिवा किसी की इबादत नहीं करूँगा, क्योंकि वो बुतों की पूजा करते थे, राइट, या किसी की भी, बस मैं अल्लाह की इबादत करूँगा। और मैं इस बात पे बिलीव करता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये अल्लाह के रसूल हैं, क्योंकि उन्हीं के थ्रू तो इस्लाम हम पे आया है। अगर हम इस पे बिलीव नहीं करेंगे, हम कुरान पे कैसे बिलीव करेंगे, हम नमाज पे कैसे करेंगे, हम किस चीज़ पे बिलीव करेंगे? आप मुझे ये बताइए। इतनी आसान सी बात है, और उसी को लेके फितना क्रिएट कर देते हैं लोग। आप देखिए ये बातें सुनी हुई होती हैं। आज का बहुत बड़ा फितना है, लोग हदीस से इनकार करते हैं। लोग कहते हैं नहीं नहीं हदीस में कुछ नहीं, ये तो बाद में लिखी गई, 300 साल बाद में लिखी गई थी, इसमें ट्रूथ कोई नहीं है। वजह क्या है? आपको पता है वजह क्या है? कि हमारे पास इल्म नहीं है। जब तक मैंने हदीस नहीं पढ़ी थी तो मुझे भी ये लगता था कई दफ़ा कि पता नहीं अब ये जो बात कह रहे हैं, क्योंकि इल्म कोई नहीं था, हमने तो दूसरों से सुना है ना। अगर एक आलिम से सुनते हैं, दूसरे को सुन लेंगे, जो हमें समझ आती है, अच्छा ये हदीस है, ये हदीस है, लेकिन कौन सी हदीस किस लेवल की है, चेन का क्या मतलब है, मतन का क्या मतलब है, डिटेल क्या है, उसमें अपना फतवा क्या है, इसमें सहाबी का कॉल क्या है, नहीं पता होता। तो इसीलिए तो ऐसी बातें हो जाती हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं दुनिया के इल्म के साथ मेरा ये कुरान का कितना क्या है, 30 पारे, सिर्फ 30 बाब हैं सिर्फ। शैतान इतना मुश्किल कर देता है कि नहीं समझ आनी, ना पढ़ो इसको, क्या समझ नहीं आती है। अब देखिए मैं डिटेल आपको बताती हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह उसमें आप हदीस बयान हो जाती है, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि लफ्ज़ों से समझ नहीं आ रही कि अल्लाह सुब्हाना ताला क्या चाहते हैं। ये तो मोटिवेट करने के लिए तफसीर होती है, कि जो इंसान इसको सुन रहे होते हैं वो मोटिवेशन होती है, ओ अच्छा इतना सवाब मिलेगा, सहाबा ये करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करते थे, इस्लाफ ये करते थे, हम भी कर सकते हैं, हम भी इंसान हैं, इसीलिए तफसीर बयान की जाती है। लेकिन इसमें क्या समझ नहीं आ रही है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें क्या कह रहे हैं? सब आती है समझ, जब अमल करना होगा तो हमें सब समझ आ जाएगी। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं फमन शाहिदा, बस जो कोई चाहे। आइए लेते एक छोटी सी ब्रेक, इंशाल्लाह इसके बाद इस आयत को कंप्लीट करते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी, हम कर रहे हैं आयत नंबर 185।
کہ فمن شاہدہ پس جو کوئی موجود ہو منکم تم میں سے الشہرو اس مہینے میں فلیصم ہو تو اس کو چاہیے کہ روزے رکھے. ٹھیک ہے, اب انڈر لائن کیجئے اس کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم کیا ہے کہ جو کوئی موجود ہو اس مہینے میں اس کو چاہیے کہ روزے رکھے, پیریڈ. ٹھیک ہے, پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت دیکھیے کہ آگے کہہ رہے ہیں ہاں لیکن ومن کانا مریدن اگر کوئی ہو بیمار او علی سفرن یا وہ ہو سفر پر فعدتن تو گنتی پوری کرے من ایام اخر بعد کے دن میں. اب ایسا تو نہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا ہے, سیدھی سی بات ہے کہ اگر کوئی بیمار ہوتا ہے یا وہ سفر میں ہوتا ہے, دیکھیں بیماری بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے. اگر تو وہ اس ایک مہینے میں سرٹن ٹائم میں کبھی سر میں اتنی درد زیادہ ہو گئی کہ ہم نہیں رکھ سکتے, بخار آ گیا, فلو بہت تیز ہو گیا, کوئی بھی کسی قسم کی بیماری ہے جو کہ تھوڑے دن ہے اس کے بعد وہ ٹھیک ہو جانی ہے. جب وہ ٹھیک ہو جاتی ہے واپس صحت آتی ہے تو دوبارہ روزے رکھنے پڑیں گے جتنے آپ کے چھٹے ہیں. اگر آپ سفر میں ہیں تو آپ کو رخصت ہے, آپ نہ رکھیں, اس کے بعد آپ نے رکھنے. لیکن آج کل یہ بھی کوشچن ہے کہ آج کل تو سفر اتنی آسان ہے تو پھر کیا, تو یہ نہیں کہا گیا کہ مت رکھو, یہ نہیں کہا گیا, یہ آسانی دیکھی گئی ہے کہ اگر آپ لوگوں کو مشکل لگ رہا ہے, سفر میں ہے, آپ لوگوں کی ریگولر روٹین والا دن نہیں ہے, کھانے پینے کا اس طرح سے وہاں جا کے نہیں بندوبست ہو سکے گا تو آپ چھوڑ سکتے ہو. ٹھیک ہے, فعدتن من ایام اخر. اب اس میں آپ کو یہ بھی بتاتی ہوں کہ بعض دفعہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ان کو لگتا ہے کہ تھوڑی شوگر اوپر نیچے ہو جاتی ہے تو ان کو لگتا ہے نہیں میں تو روزے نہیں رکھ سکتی ہوں. ٹھیک ہے, لیکن اگر میں آپ کو ایک سجیشن دے سکتی ہوں کہ اگر آپ ایسے کریں کہ جن کو اتنی بہت ایسی بیماری نہیں ہے, جیسے ریگولر تھوڑی بہت بیماریاں لگی ہوتی ہیں ہم لوگوں کے ساتھ, تو وہ صبح اٹھیں, روزہ رکھیں اور یہ نیت کریں کہ یا رب العالمین اگر میری صحت نے اجازت نہ دی اور مجھے لگا کہ میرے لیے ٹھیک نہیں ہے تو میں روزہ توڑ لوں گی. آپ رکھ کے دیکھیے, آپ بلیو کیجئے, میں نے اتنے لوگوں کو یہ بات کہی ہے اور کائنڈ آف 95% لوگوں نے پورے 30 روزے رکھ لیے. کیونکہ پہلے ڈر ہوتا ہے نا کہ نہیں میری تو طبیعت ٹھیک نہیں ہے, اب ہمت نہیں ہے, پھر گرمیاں بڑھی تو سردیاں بڑھی تو ہماری جیسی چیزیں لگی ہوتی ہیں ہمارے ساتھ. لیکن آپ رکھ کے دیکھیے, کیونکہ دیکھیں اتنا اجر, روزوں کے مہینے میں ایک نیکی کرنے کا 70 گنا زیادہ اجر ملتا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ بندہ مومن کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے. روزہ ایک ایسا عمل ہے جس کا اجر میں خود دوں گا. قیامت کے دن ایک پورا جنت کا ایک دروازہ جو ہے نا, اس کا باب ریان اس کا نام ہے, اس میں سے صرف روزے دار اندر جائیں گے. الحمدللہ. اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر جو اجر آپ سوچے جنتوں میں جانے کے بعد جو اجر وہاں پہ ملیں گے ہم تو گمان بھی نہیں کر سکتے. آپ مجھے یہ بتائیے, دیکھیں اب صرف یہ سوچئے کہ آج ہم ایک بڑے سے روم میں ہیں, وہاں پہ کوئی آتا ہے آ کے ہمیں یہ اناؤنس کرتا ہے کہ اس کمرے میں آپ نے پورا ایک ہفتہ رہنا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو کھانا وانا تو مل جائے گا لیکن آپ نے اس جگہ سے نہیں ہلنا, آپ نے ادھر ہی بیٹھنا ہے, آپ نے یہ آپ نے کام کرنے ہیں, ادھر بیٹھ کے آپ نے عبادت بھی کرنی ہے, آپ نے جو بھی ایک پروجیکٹ دے دیتے ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, لیکن اس کمرے سے آپ نے باہر نہیں نکلنا. اس کے بعد اس حدود کے اندر ہے کہ آپ نے یہ سارا کچھ کرنا ہے. اس کے بعد آپ کو ان گنت انعامات ملیں گے, آپ کو ایک بڑا محل ملے گا اور اس کے اندر آپ کو بے شمار نعمتیں ملیں گی, آپ کو نوکر ملیں گے, آپ کو کھانا ملے گا, گاڑی بار ملے گی, سارا کچھ آپ کو ملے گا, وٹ ایور یو تھنک اباؤٹ, اور پوری زندگی آپ کو یہ ملے گا. آپ مجھے بتائیے کون بندہ ہے جو ایسے نہیں کرے گا؟ میں تو بیٹھ جاؤں گی آرام سے, بلکہ فون کر کے باقیوں کو بھی بلا لوں گی کہ آجو یہ بڑی اچھی ڈیل مل رہی ہے. تو ایگزیکٹلی یہی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ دنیا کی زندگی کچھ بھی نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کی حقیقت مچھر کے پر کے اوپر جو ایک پیراسائٹ ہوتا ہے نا, اس کے مطابق بھی نہیں ہے. کچھ بھی نہیں ہے دنیا کی زندگی. اور اس دنیا میں اس بیکار سی چیزوں میں آپ اگر اچھا عمل کر لو گے, اللہ کو راضی کر لو گے, تو وہ ان گنت انعامات ملنے والے ہیں. میں اپنے امپلائیز کو, ہماری میٹنگ ہوتی ہے ایوری منڈے کو, تو میں ان کو یہ بات کہہ رہی تھی کہ دیکھو آپ لوگ جب جاب کرتے ہو, آپ 10 to 7 ہمارے کام اوپن ہوتے ہیں, تو ایسے تم لوگ عورتیں جتنی بھی ہیں, کیونکہ لیڈیز اونلی کام ہے, تو 10 to 7 آپ لوگ کام کرتے ہو, تو 10 to 7 7 8 9 10 تو کتنے آورس, 9 آورس تو ہو جاتے ہیں نا. اس کے بعد میں نے کہا گھر سے تم لوگ نکلتے ہو, اب دن تو ہمارا 24 آور کا ہے. 24 آور کو اگر آپ آدھا کر لو, 12 گھنٹے رات کے کام ہوتے ہیں, چلو سو گئے, اٹھ کے رات کی جو بھی کام ہے,
दिन में हमें अगर 12 घंटे मिलते हैं तो आप सोचिए 9 घंटे वो, अब काम पे आना है तो डेफिनेटली तैयार होना है, फिर गाड़ी में बैठने आना है तो 1 घंटा आने का 1 घंटा जाने का, तो 9, 10, 11, बाकी क्या बचा मुझे ये बताइए, 1 घंटा। फिर हम कहते हैं कि बच्चों की उसमें तरबियत भी करनी है, उसमें घर भी देखना है, उसमें खाना भी पकाना है, और घर जाके हमें फ्रेश भी होना है सबके सामने। कैसे हो सकता है? हमने अपने आप को इतना, देखिए 40 घंटे एक हफ्ते में जो आम बंदा काम करता है, आदमी तो करते ही, आदमियों की तो जिम्मेदारी अल्लाह ने लगा दी है, उनको तो ना करें तो पूछा जाएगा। मैं आई एम टॉकिंग अबाउट अपने आप, मैंने सारी जिंदगी काम किया है, मैं अपनी बात कर रही हूँ कि देखिए क्या परफॉर्मेंस क्या रह जाती है फिर घर में। यहाँ पे परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी है, वो जो 10 घंटे हम बाहर गुजार के आते हैं ना, वो तो हमें एक पैसा एक्स्ट्रा ना दे अगर हमारी परफॉर्मेंस हिल जाती है। हमारे गोल्स होते हैं कि यू हैव टू मीट दिस गोल, राइट, वो तो हम मर जाते हैं करने के लिए। घर में परफॉर्मेंस किसी ने पूछनी कोई नहीं है ना, वो आखिरत में पूछी जाएंगी। तो वहां पे हम फिर क्या हरकतें करते हैं, देखिए ये हिसाब है। ये सोचेंगे तो हमें समझ आएगी ना इस चीज़ की। मैं बिल्कुल अगेंस्ट नहीं औरतों के काम करने की, ये मत सोचिएगा। मैं वही बात कर रही हूँ, मैंने खुद सारी उम्र काम किया है, लेकिन आज जब समझ आई है तो फिर दिल चाहता है कि काश रिवर्स किसी तरह से लगे पीछे जाऊं और फिर मैं देखूं कि मैंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं युरीदुल्लाहु, अल्लाह चाहता है, बिकुम, तुम्हारे साथ, युसरा, आसानी, वाला युरीदो, नहीं चाहता वो, बिकुम, तुम्हारे लिए, उसरा, तंगी, कि अल्लाह तुम्हारे लिए तंगियां नहीं चाहता, आसानियां है। अगर बीमार हो तो बाद में रोजे रख लो। वाली तुकमिलू, ताकि तुम पूरी करो, वाली तुकमिलू, ये बड़ी शिद्दत है इसमें, ताकि तुम पूरी करो, इद्दता, गिनती को, वाले तुकब्बिरू, और तुम बड़ाई बयान करो, अल्लाह की, अला मा हदाकुम, उस पर जो उसने हदायत दी तुमको, वला अल्लाकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र गुजार बन जाओ। देखिए कितनी बड़ी बात है। इतना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये जो, अब देखिए मैं रोज़ों की बात अगर एक औरत के तरह से अगर हम देखते हैं कि रमज़ान आम दिनों में हम हर महीने में कुछ दिन होते हैं जिसमें हम नमाज नहीं पढ़ते, हम रोज़ा नहीं रखते, राइट। लेकिन जब अगर रोज़ा नहीं रखते रमज़ान के महीने में तो रोज़ा रखने का हुक्म है बाद में, नमाज का नहीं है। अल्लाह ताला चाहता है, क्योंकि देखिए एक दिन में 5 नमाजें, अगर 7 दिन 8 दिन जो भी उनकी जमा करो इतनी नमाजें अगर वो पढ़ेंगे तो वो दूसरी वाली रह जाती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दीन बहुत आसान दिया है। अगर प्रेग्नेंट है औरत, अगर उसने उस महीने में रोज़ा नहीं रखे हुए तो वो फिर उसके बाद, मैंने अभी बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत प्राउड फील करती हूँ, जब मुझे इतना नहीं ज़्यादा इसकी शिद्दत का अंदाज़ा था, तो मेरी बहू का बेबी जब पैदा हुई, छोटी वाली, तो वो महीना वही था जिसमें वो नर्सिंग भी कर रही थी और बच्ची पैदा हुई थी, तो उसने रोज़े नहीं रखे थे। तो पहला जब दिसंबर का महीना आया, वो छोटे दिन होते हैं और सर्दियों के दिन थे, तो उसने पूरे दिसंबर में रोज़े रख लिए। तो ऐसे अब तो हर रोज़ रोज़ा रख रहे हो, तो उसने कहा कि ये दिन ऐसे हैं माम, आई वॉन्ट कि मैं सारे के सारे रोज़े इसमें कंप्लीट कर दूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी छोटी बच्ची है और उसको ये बात का एहसास है कि उसने रोज़ा नहीं छोड़ना। अल्लाह करे कि हमें सबको इस चीज़ का एहसास हो। जो आपको पता है, हज़रत आयशा से रवायत है कि हज़रत आयशा ने कहा कि अगर आपके माँ बाप के रोज़े छुट्टे होते हैं ना, तो जो वारिस हैं उन पे ये बनता है, उनका ये हक बनता है कि वो अपने माँ बाप के छुट्टे रोज़े रखें। हमने अपने छोटे रोज़े पूरे करने मुश्किल है, तो अब माँ बाप के भी रोज़े रखने पड़ेंगे। इसलिए अब आप देखिए कि अपने कब से आप अपने काउंट कर सकते हैं कुछ, के इतने साल में मेरे रोज़े छुट्टे होंगे और अब तक मेरे इतने रोज़े छुट्टे हुए हैं, तो आप उसको मार्क कर लें कि इतने, आप मंडे एंड थर्सडे का भी अगर रोज़ा रखना शुरू करेंगी तो आप उसको काटते जाएं, आप अपने रोज़े पूरे कर सकते हैं, क्योंकि ये इसकी छूट नहीं है। आप डेफिनेटली, अच्छा, अब दूसरी तरफ है फिदिये का, कि वो लोग जो रोज़ा रख ही नहीं सकते। नंबर 1, एक तो बुढ़ापा, वो तो मुसलसल, ऐसा नहीं है कि आज बुढ़ापे तो कल जवानी आ जाएगी तो फिर रोज़ा रख सकते हैं, तो रोज़ा नहीं रख सकते। फिर वैसे लोग जो बूढ़े हैं वो फिदिया दे सकते हैं, ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास अजर मिल जाएगा इंशाल्लाह उसका भी। या कोई ऐसी बीमारी है जिसका पता है कि उसके बाद भी यही हालत रहेगी, तो उसके लिए आप दे सकते हैं।
تو اس لیے یہ چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. اور سب اپنی اپنی اگر پیرنٹس زندہ ان کو کہیے کہ اپنے حساب کر کے ابھی سے روزہ رکھے یا فدیہ دے دے, کیونکہ ابھی اجازت ہے نا ان کو کہ فدیہ دے دے تو ان کا پورا ہو جائے گا, کیونکہ اب وہ بوڑھے ہو گئے ہیں, رائٹ. لیکن اگر وہ نہیں رہتے تو بہت خوبصورت بات ہے, اپنے ماں باپ کے لیے اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے, کیونکہ وہاں ان سے یہ کویسچن پوچھا جائے گا روزوں کے لیے. تو ہم اگر روزہ ان کی جگہ پہ رکھیں گے تو الحمدللہ اس کا بہت اجر ان کو ملے گا وہاں پہ. روزہ جو ہے نا وہ ایک ٹریننگ سیشن ہے. ابھی آ رہے ہیں, 1 مہینہ تو صرف رہ گیا ہے. یہ ٹریننگ سیشن ہے. کس چیز کا ٹریننگ سیشن ہے؟ اب دیکھیے کہ جب ہم روزے میں ہوتے ہیں, ہمیں بھوک لگتی ہے, پیاس لگتی ہے, تو ہر کوئی تو نہیں ہمیں دیکھ رہا ہوتا. ایسا تو کبھی نہیں ہوتا کہ ہم کمرے میں جائیں اور جا کے چپ کر کے پانی پی لیں, یا منہ میں کوئی چیز کھانے کی ڈال لیں تاکہ بہت پیٹ میں ایسا لگ رہا ہے کہ بھوک لگی ہے تو ہم کھا لیں. نہیں کھاتے نا. ہمیں یہ ہمارے اندر ہوتا ہے کہ ہم نے کمٹمنٹ ہے ہماری اللہ سبحانہ تعالیٰ سے, اینڈ اللہ از واچنگ می. اب دیکھیے یہی ایک چیز ہم پورا مہینہ پریکٹس کرتے ہیں. یہ روزہ جو یہ مہینہ ہے نا, یہ پریکٹس کروانے کا مہینہ ہے تاکہ اگلے 11 مہینے ہم اس کو عمل میں لا سکیں. اگر 1 مہینے ہمیں اس بات کی پریکٹس ہو جائے کہ اللہ از واچنگ می, جب میں نے پانی نہیں پینا, میں نے کھانا نہیں کھانا, تو پھر اگر اللہ نے منع کیا کہ روزے میں لڑنا نہیں ہے, میں نے کسی سے سخت بات نہیں کرنی بیکاز اللہ از واچنگ می, میں نے کسی کے بارے میں چغلی نہیں لگانی بیکاز اللہ از واچنگ می, رائٹ. روزہ کیا ہے؟ اگر یہ چیز کی پریکٹس ہو جائے گی اور پورے اگلے رمضان, پورے اگلے 11 مہینے میں یہ عمل میں آ جائے گی, تو آپ سوچیں کہ ہم کس لیول پہ جا سکتے ہیں. روزہ صبر ہے, کھانے پہ صبر ہے, پینے پہ صبر ہے, غصے میں صبر ہے, تھکاوٹ پہ صبر ہے, نیند پہ صبر ہے, نماز پہ صبر ہے, رات کو جاگنے پہ صبر ہے. صبر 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 صبر. اور پھر 11 مہینے کے اوپر اس کو اپلائی کرنا ہے کہ اگر ہم نے اس میں صبر کر لیا تھا تو اب ہم نے اس کو اپلائی بھی تو کرنا ہے نا. روزے دار کے منہ کے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ روزے دار کے منہ کی بو جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مشک کی خوشبو سے زیادہ پسند ہے. الحمدللہ. اور روزوں میں ہی وہ مہینہ آتا ہے, وہ وقت آتا ہے, وہ رات آتی ہے جس کو لیلۃ القدر کہتے ہیں. الحمدللہ, جو 1000 سالوں سے بہترین رات ہے, 1000 سالوں سے. اس رات تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. کیسے کیسی چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین, سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ ابھی تو 1 مہینہ پڑا ہوا ہے, یا رب العالمین ہمیں وہاں تک پہنچا دینا, ہمیں صحت, تندرستی, ایمان کی دولتوں کے ساتھ ہمیں رمضان کا مہینہ عطا کرنا. ہمیں تو اپنے اگلے لمحے کا بھی نہیں پتا, اور اگر ہمیں یہ مہینہ مل جاتا ہے تو یا رب العالمین اس مہینے ہمیں ایسا بنا دینا کہ رمضان کے آخر میں ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں, اور ہم ایک نئے بچے کی طرح, ایک نئے پیدا ہوئے بچے کی طرح اپنے اگلے دن گزاریں. انشاءاللہ رمضان میں آپ کو رمضان کی جو بک ہے روزوں کی وہ بھی کرواؤں گی, کہ روزے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ, کیونکہ یہ موٹیویشن ہوتی ہے. جب ہم عبادت کر رہے ہوتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیسی تھی, پھر ہمیں ہوتا ہے یا اللہ وہ تو نبی تھے, ان کو تو عبادت اتنی انہوں نے کی, تو پھر ہم تو انسان, ریگولر انسان ہیں. پھر ہم صحابہ کو دیکھتے ہیں, پھر ہم تابعین کو دیکھتے ہیں, پھر ہم تبع تابعین کو اسلاف کو دیکھتے ہیں کہ ان کی عبادتیں کیسی تھی. امام شافعی کے بارے میں پڑھی تھی, اللہ اکبر, کہ روزوں میں وہ 60 قرآن ختم کرتے تھے. کیسے؟ ایک دن میں آپ سوچیں, ایک قرآن, اور ایک رات میں 30 دن ہی ہوتے ہیں نا, وہ پورا قرآن ختم کرتے تھے. اللہ اکبر, کیا کرتے تھے یہ. امام ابو حنیفہ کے بارے میں پڑھی تھی کہ 40 سال تک انہوں نے جو عشاء کے وقت میں وضو کیا, فجر تک وہ اس وضو کی حالت میں ہوتے تھے اور پوری رات کا قیام کرتے تھے. اللہ اکبر. دیکھیے یہ ہمیں جب ایسے پتہ چلتا ہے پھر دل چاہتا ہے کہ اللہ بس روزے آئیں گے تو اس دفعہ میں نے کرنا ہے. روزہ مہمان ہے, روزے کی آمد ہے. جب مہمان گھر میں آتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم گھر صاف کرتے ہیں نا, جو انہوں نے آنا کھانا پکاتے ہیں, تیاریاں کرتے ہیں ان کے لیے. تو اب ہم نے روزہ آیا تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے دل کو صاف کرنا ہے, ہمارے دل سے ہر کینہ نکل جائے, کیونکہ جس دل میں کوئی بھی برائی ہوگی وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں آتے ہیں, اللہ نہیں آتے وہاں پہ. ہم نے اپنے دل کو ہر غلیظ چیزوں سے پاک کرنا ہے, ہر ایسی سوچ سے پاک کرنا ہے. ہم نے صلح رحمی کرنی ہے, سب سے بڑی بات ہے, سب سے محبت کرنی ہے. اور دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, حضرت عمر بیٹھے ہوئے تھے, ان کو وہ حدیث بات بتا رہے تھے کہ اے عمر,
جب تک تم مجھ سے اور اللہ سے اتنی محبت نہیں کرو جتنی محبت تم اپنے، اس سے زیادہ محبت نہ کرو جتنی تم اپنے باپ، اپنے بیٹوں مطلب اولاد سے، یا پھر تم اپنے آپ سے کرتے ہو۔ تو آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، آپ کو بتاتی ہوں کہ حضرت عمر کا جواب کیا تھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی۔ ہم بات کر رہے تھے حضرت عمر کے بارے میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ اے عمر، جب تک تم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اور مجھ سے اتنی محبت نہیں کرتے ہو، اس سے زیادہ محبت نہیں کرو جتنی تم اپنے ماں باپ سے اور اپنی اولاد سے اور اپنے آپ سے کرتے ہو، تو تم مومن نہیں ہو سکتے ہو۔ اب دیکھیے اس زمانے میں صحابہ بھی سچ بولتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یا رب العالمین، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں لیکن میں اپنے آپ سے زیادہ محبت آپ سے نہیں کرتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ عمر پھر تم ابھی مومن نہیں ہو۔ تو اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ اپنے گھر گئے، واپس سوچا اس بات کو، پھر واپس آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے کہا کہ اب میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں اپنے سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر اب تم مومن ہو۔ اب دیکھیے کہ کس طرح سے، دیکھیے، اور اس بات کو جب یہ حدیث آپ سنتے ہیں نا، اس میں آپ نقطہ پکڑنے کی کوشش کیجیے۔ آپ سوچئے کہ یہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا۔ دیکھیے جب ہم کسی کی ہیلپ کرتے ہیں، فار ایگزامپل آپ کی بہن ہے، آپ کا بھائی ہے، آپ کی دوست ہے، کسی کی ہیلپ کرتے ہیں نا تو آپ آؤٹ آف دا وے جاتے ہیں۔ پھر آپ جب ہیلپ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نا کہ پھر اتنی زیادہ ہی ہم لوگ کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ وہ میری دوست ہے، میں یہ کر لوں، میں اپنی بہن کے لیے یہ کر لوں۔ اگر وہ کبھی آپ کی توقعات پر، کیونکہ توقع بھی پھر ہوتی ہے نا کہ اب میں اتنا کر رہی ہوں تو یہ بھی میرے ساتھ اچھا سلوک کرے، اگر کبھی وہ آپ سے ویسا سلوک نہیں کرتے نا، پھر آپ تانا دینا شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ کی توقع پہ پورے نہیں اترتے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ اللہ کی محبت میں سارا کچھ کرنا ہے۔ اگر تم اس کی ہیلپ کر رہی ہو تو اللہ کی محبت میں، پھر وہ ایکسپیکٹیشن کا لیول ختم ہو جاتا ہے۔ پھر تمہیں اس کو تانا نہیں دینا ہوگا، پھر تم اس کا شکریہ ادا کرو گی کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ مجھے ایسا موقع ملا کہ میں نے اس کی یہ خدمت کی اور اللہ مجھے اس کا اجر دے گا۔ یہ بہت مزے کی باتیں ہوتی ہے۔ جب قرآن کی سمجھ آنی شروع ہوتی ہے تو پھر ہر انسان سے محبت ہو جاتی ہے کہ یہ انسان ہی تو ہیں جو ہمیں یہ موقع دے رہے ہیں کہ میں اپنے رب کے پاس اونچے مقام پہ چلی جاؤں، میں جنتوں کے اونچے درجے پا لوں گی، کیونکہ جواب تو اسی کا دینا ہے نا۔ دنیا میں تو انسان کے ساتھ ریلیشن شپ ہے، اور پھر وہ کرنے کے بعد پھر ہم چلے جاتے ہیں اپنے کمروں میں جا کے نماز پڑھتے ہیں، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں، پھر اللہ کو بتاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آج میں نے یہ کیا تھا اور میں نے صرف آپ کی محبت میں کیا ہے۔ کہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ثواب کی امید رکھ کے کام کرو، یہ اجر ملے گا تمہیں قیامت کے دن۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو مومن بندے ہیں وہ سیدھے جنتوں میں بھاگ جائیں گے، الحمدللہ۔ اور جو اللہ کے نیک بندے ہیں وہ نور کے ممبر، یہ میری بڑی فیورٹ بات ہوتی ہے اس لیے میں بار بار ریپیٹ کرتی ہوں کہ نور کے ممبر، اللہ کرے ہم سارے جو اس وقت یہ پروگرام سن رہے ہیں نا، ہم قیامت کے دن نور کے ممبروں پہ بیٹھیں۔ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن یہ قرآن میں ہے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے شکایت کریں گے کہ یا رب العالمین میری امت نے یہ قرآن چھوڑ دیا تھا، یہ قرآن جس نے گواہی دینی ہے نا، جو ہمارے لیے سفارش کرے گا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، یہ قرآن بھی شکایت کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے۔ دیکھیے جب میں پڑھی تھی شراب کے بارے میں احکامات تھے، ان کے بارے میں پڑھی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو سیکنڈ حکم آیا، ابھی تھرڈ حکم کی بات نہیں تھی، سیکنڈ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم شراب کی حالت میں ہو تو تم نماز کے پاس نہ جاؤ، اینڈ ریزن اس کا یہ بتایا تھا کیونکہ جو تم کہتے ہو وہ تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے۔ تو کیا ہمیں سمجھ آتی ہے جب ہم قرآن پڑھتے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا کہ کیونکہ جو تم کہتے ہو تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے، کہتے تم کچھ ہو کرتے تم کچھ ہو، رائٹ؟ تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ نہیں؟ بڑی باتیں ہیں یہ سوچنے والی۔ اور پھر اس کے بعد رمضان کا انشاءاللہ رمضان کا مہینہ آئے گا تو پھر اس کے بارے میں ہم اور بھی بات کریں گے کہ کیا احکامات ہیں، اور اس کے بارے میں ایسی کہ ہمارا دل چاہے عبادت کرنے کو، ہمارا دل چاہے کہ رمضان کی کوئی ایک رات بھی ایسی نہ گزرے کہ ہم سوئیں، اور انشاءاللہ ہم سب یہ ایسا کریں گے۔ آگے دیکھیے ایک اور اتنی خوبصورت آیت ہے، یہ میری فیورٹ آیت ہے، وَإِذَا، اور جب سَأَلَكَ پوچھیں آپ سے عبادی میرے بندے انی میرے بارے میں، یہاں پہ ایک لائن لگا دیجئے کہ یہ فقرہ ایک مکمل نا اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب بھی میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں
تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ فَإِنِّي قریب، تو میں ان کے قریب ہی ہوں. دیکھیے اللہ نے یہاں پہ کوئی لفظ ایڈ نہیں ہے کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں ان کے قریب ہوں. نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قریب، تو میں ان کے قریب ہی ہوں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ فلاں مزار پہ چلے جانا، فلاں پیر کے پاس چلے جانا، فلاں کے پاس چلے جانا، تو میں ان کے تھرو ان سے بات کر لوں گا یا ان کی دعا سن لوں گا. سوچئے اس آیت کو، فَإِنِّي قریب، تو بے شک میں ان کے قریب ہی ہوں. اجیبو، میں جواب دیتا ہوں، دعوت دائی، پکارنے والے کی پکار کی، اذا دعانی، جب بھی وہ مجھے پکارتے ہیں. اذا، جب بھی، دعانی، وہ مجھے پکارتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ نہیں کہ صرف مسجد میں سنتا ہوں، یہ نہیں کہ جب وہ نماز کی حالت میں سنتا ہوں. میرا بندہ محبت کی انتہا دیکھیے کہ جب بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں. تو یہ بات ہمیں کیا نہیں سوچنی چاہیے؟ اللہ از واچنگ می، اللہ مجھے دیکھ بھی رہا ہے، اللہ مجھے سن بھی رہا ہے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، یہ ہے ڈرنے کی بات. اس کو موٹا موٹا انڈر لائن کر دیجئے. میری دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی ہیں؟ جواب ہے اس کا فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، بس ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانیں. اب ہم جیسے بندوں کو کہے اللہ سبحانہ تعالیٰ مان تو رہے، اور کیا حکم مانے؟ کبھی نماز 5 میں سے 3-4 تو پڑھ ہی لیتے ہیں کبھی کبھی، رائٹ؟ ماشاءاللہ بہت سے لوگ پوری بھی پڑھتے ہیں. I'm just talking about regular بات کر رہی ہوں کہ روزے بھی رکھ لیتے ہیں، یہ نیکی بھی کر لیتے ہیں، رائٹ؟ صرف سورت بقرہ میں 1000 حکم ہے. اب ہمیں پتہ کیسے چلے؟ اب جب ہم اس کو پڑھیں گے، اس کو جان کے، سمجھ کے، سوچ کے پڑھیں گے تو پتہ چلے گا نا حکم کیا ہے. شرط ہے یہ دعا قبول ہونے کی. اب جب ہماری دعائیں اٹک جاتی ہیں اس کی وہ بھی ریزن ہے الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اس کا قیامت کے دن جو اجر ملے گا تو بندہ سوچے گا کہ میری کوئی دعا ہی نہیں پوری ہوئی. لیکن یہاں پہ آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانے، وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور ان کو چاہیے کہ وہ سب مجھ پر ایمان لائیں، لَعَلَّهُمْ، تاکہ وہ یرشدون، ہدایت پا جائیں. ایمان کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ ایمان دل کے اندر کی حالت کا ذکر ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایمان جو ہے نا، یہ اگر یہ ہل گیا نا بندے کا تو پھر کچھ بھی اوپر باقی نہیں رہتا. یہ بیج ہے، یہ نیت ہے بندے کی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے. ہمارا ہر عمل جو ہے وہ اللہ کے لیے ہوگا، خالص اللہ کے لیے ہوگا. دیکھیے مخلص ہونا ضروری ہے. اللہ کو 99% بھی نہیں چاہیے. آپ کو پتہ ہے 99.9% بھی نہیں چاہیے. اللہ 100% مانگتے ہیں. قرآن کھول کے دیکھ لیجئے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ ہمارے ہسبینڈ آ کے اللہ نہ کرے وہ آ کے یہ کہیں کہ اوکے میں 99.9% تم سے محبت کرتا ہوں، یہ پوائنٹ یہ میں اس عورت سے بھی محبت کرتا ہوں، ہم برداشت کریں گے؟ کبھی نہیں کریں گے، رائٹ؟ بالکل یہی بات سوچ لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی 100% مانگتے ہیں بندے کا. اسی لیے تو کہا کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ شرک کی بات ہوتی ہے تو شرک تو تمہارا نفس تمہیں شرک کراتا ہے. آپ دیکھیں تو سے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغامات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر بہت مزہ بھی آتا ہے اور پھر بہت ڈر بھی لگتا ہے. اللہ کی محبت کا احساس بھی ہوتا ہے اور پھر خشیت الہی سے آنسو بھی نکلتے ہیں. اور یہ قرآن کا آپ کو پتہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ یہ قرآن میں نے پہاڑوں پہ پیش کیا تھا. یہ جب اللہ تعالیٰ نے دوسری مخلوقات پہ پیش کیا انہوں نے انکار کر دیا اس کا بوجھ اٹھانے سے. انسان صرف ایک ایسا تھا جس نے اس کو قبول کیا اس کا بوجھ اٹھانے سے، اور اللہ نے کہا یہ بڑا جلد باز ہے، یہ اس کا جواب دینا ہے. اس کی اگر برکتیں اتنی زیادہ ہے نا، اس پہ عمل کر کے جنت الفردوس کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدے کیے ہیں ہم لوگوں سے. اگر وہ ملنے ہیں تو اس پہ نہ عمل کر کے بھی جو چیزیں ہیں وہ بھی آپ دیکھ لیجئے. دعا جو ہے نا، دیکھیں اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب میرا بندہ مجھ سے دعا کرتا ہے خالص ہو کے، یہاں سے خالص ہونا ضروری ہے، اللہ کا بندہ بن کے دعا کرتا ہے تو کیسے اللہ قبول نہ کرے گا؟ ٹائم کئی دفعہ لگتا ہے دعائیں قبول کرنے میں. کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے بچے آپ کی نافرمانی کرتے ہیں تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یاد کر لیجئے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے
सबसे छोटी सजा उसकी ये होती है कि उसके मातहत लोग उसके नाफरमान हो जाते हैं। हमें पता ही नहीं होता ना, जिसके पास इल्म आ जाता है ना वो ढल जाता है। जैसे कहते हैं ना, एक दरख्त होता है, उसके ऊपर जब फल लगते हैं तो दरख्त हमेशा झुका हुआ होता है। देखिए, जब बीज हम बोते हैं, कभी बीज अगर खराब होगा तो दरख्त ही नहीं निकलेगा। अगर कोई कभी ऐसा होता है, आपने कभी दरख्त देखे हैं कि जब पत्ते गल सड़ जाते हैं या उन पे कोई कीड़ा लग जाता है या कुछ हो जाता है, आप जब हम ख्याल रखते हैं, अपने ईमान का ख्याल रखते हैं, पानी देते हैं, उसका ख्याल रखते हैं कि ऐसी जगह पे है जहाँ पे सूरज भी आ रहा है, जहाँ पे हवा उसको प्रॉपर मिल रही है, उसको अगर कभी लगता है कि कोई कीड़े पास आ रहे हैं तो उसकी हिफाजत करते हैं, उसको खाद डालते हैं, उसको बड़ा करते हैं, तो वो जैसे बड़ा होता है तो फिर फल भी तो उतना ही खूबसूरत आएगा ना। अगर हम पूरे टाइम पे बाहर ही फिरते रहेंगे, बाहर ही काम करते रहेंगे, घर जो दरख्त लगाने थे ना, औलादों के दरख्त लगाने थे। अब देखिए, वो सूरत काफ में हम पढ़ते हैं ना कि अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा कि जो एक बच्चे थे जिनकी दीवार गिरी हुई थी, तो मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या था कि उन्होंने जब दीवार बना दी थी तो फिर उन्होंने पूछा था कि आपने ये क्यों किया था, हमें ये खाना ही दे देते, ये बस्ती वालों ने हमें खाना देने से इनकार किया था। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, वह अबू हो सालिहा, किसका बाप नेक था, मर चुका था बाप। वो बच्चे जो यतीम थे ना, उनके बाप नेक था, उसका अजर उन बच्चों को मिल रहा था। तो माँ बाप की दुआएं भी बच्चों को लगती हैं। ये दुआ बड़ा कहते हैं कि तकदीर को बदल देती है। अगर मोमिन बंदा अपने रब के आगे झुक के दुआ करे, उसको कैसे नहीं मनाएगा, आप मुझे बताइए। उसका वादा है, उसको हम जब अल्लाह सुब्हान ताला से बात करते हैं ना, तो ऐसे बात किया कीजिए जैसे हम अपने दोस्तों से बात करते हैं। या रब्बुल आलमीन, आपने तो वादा किया है, मैं आज जो आयत पढ़ी थी उसमें आपने ये कहा है, मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ अमल करने की। या रब्बुल आलमीन, मैं दुआ भी करती हूँ, या रब्बुल आलमीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, मुझे ऐसा इल्म दे दे अल्लाह मियाँ जो नाफे हो, जो मुझे फ़ायदा दे सके। मैं जितनी इल्म ले रही हूँ वो मेरे लिए फ़ायदा मंद हो। दुआ किया कीजिए अल्लाह सुब्हान ताला से, अल्लाहुम्मा तहर कल्बी मिनन निफाक, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया व अमलन मुतकब्बला। इतनी दुआएं हैं जिसकी खाद नहीं कि एक एक दुआ जो है ना अल्लाह सुब्हान ताला से दिल की गहराइयों से किया कीजिए। कैसे अल्लाह सुब्हान ताला नहीं सुनेंगे? और जो नहीं सुन रहे ना, तो देखिए उसकी मोहब्बत भी इतनी है कि वो यही अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि मेरे बंदे, तुझे पता नहीं है कि ये चीज़ तेरे लिए कितनी नुकसानदेह है। अब फिर मैं अल्लाह सुब्हान ताला से यही दुआ करती हूँ, या रब्बुल आलमीन, आप तो रब हैं आलमीन के लिए, मुझे ये लगता है कि ये चीज़ मुझे चाहिए और मेरा बड़ा दिल है इस पे। या रब्बुल आलमीन, आप इसमें खैर डाल के इसको कबूल कर दीजिए, आप इसको बेहतर कर दीजिए मेरे लिए ना, आप तो कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि ए बंदे, तुझ पे अगर मुसीबतें आती हैं तो तेरे अपने अमल का नतीजा है, तो उससे बचना है कि मेरा अमल कोई ऐसा ना हो जिसमें तकब्बर हो, जिसमें मैं किसी के लिए चुगली लगा के, और मुझे लग रहा है कि मैंने लगाई नहीं, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा, अगले के बखिए उधेड़ के आ जाऊं। अब बाकी जो नेक 2-3 चीज़ें कर रही हूँ वो सोच लूँ कि नेकी तो मैंने बिल्ट इन अपने अंदर बना ली हुई है कि अच्छा ये नेकियां, मैंने तो कितनी नेकियां भी की हैं। पहले अपना जायज़ा लेंगे ना इंशाल्लाह, फिर अल्लाह से बातें करेंगे, फिर अल्लाह सुब्हान ताला ज़रूर सुनेंगे। और फिर बंदा मोमिन का ईमान इतना सख्त होता है ना कि वो सोचता है कि अगर ये चीज़ मुझे नहीं मिली है ना तो इसमें मेरे लिए बेहतरी है। और अल्लाह कहते हैं कि मैं फिर ऐसी चीज़ तुझे नवाज देता हूँ जो तेरी उससे कहीं बेहतर होती है, और वो इंसान को पता भी चल जाता है। पता है, जब वो नज़र आती है, वो नज़र बन जाती है, जब इंसान खोजना शुरू करता है। मुझे बड़ी खूबसूरत लगती है वो हदीस कुदसी जिसमें अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि एक ऐ इब्ने आदम, एक तेरी चाह है और एक मेरी चाह है, होगा वही जो मेरी चाहत है। अगर तू अपनी चाहत को मेरी चाहत में बदल देगा तो मैं तुझे वो भी दे दूंगा जो तेरी चाहत है, और अगर तूने मेरी चाहत का इनकार किया तो मैं तुझे थका दूंगा उसमें जो तेरी चाहत है, और फिर होगा वही जो मेरी चाहत है। कितनी खूबसूरत बात है। अगर हमें यही एक बात समझ आ जाए तो हमारी ज़िंदगी कामयाब हो जाएगी। उसकी मर्ज़ी में राज़ी हो जाए, उसकी रज़ा में राज़ी हो जाए,
تو پھر انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتاً وفی الآخرات حسنتاً وقنا عذاب النار، اللہ دنیا میں بھی اچھا کر دے گا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ ہم کو جنت الفردوس میں داخل کرے گا۔ پھر انشاءاللہ اب ہمارا وقت ختم ہوتا ہے، اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔